बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। इंडिया की एक तारीख है, इंडिया एक हरकत करता है कि उसने जब भी हमला करना होता है तो वो तारीकी का इंतखाब करता है ताकि रात के अंधेरे में कुछ हो या ना हो शोर ज्यादा मचाए। मैं उसकी एक हालिया मिसाल दे देता हूं। हालिया मिसाल 2019 की है और 2019 के अंदर एक अटैक करता है इंडिया और रात के अंधेरे में करता है। हमारे दरख्तों को निशाना बना के कहता है कि जनाब वो देखें हमने ये कर दिया वो कर दिया। फिर हम दिन की रोशनी का इंतखाब करते हैं, हम दिन की रोशनी में इंडिया को निशाना बनाते हैं, उनके जहाज गिराते हैं, उनके पायलट को पकड़ते हैं दिन की रोशनी में। एक तारीखी हवाला देके फिर खबर की तरफ आ जाता हूं। 1965 का आपने सुन रखा है। 1965 के अंदर भी इंडिया ने रात को ही हमला किया, लेकिन फिर हमने उनको दिन के अंदर तारे दिखाए। अब एक बार फिर इंडिया कोशिश कर रहा था कुछ ऐसा करने की, लेकिन इल्ला माशाल्लाह हमने दिन की रोशनी के अंदर लाइन ऑफ कंट्रोल के ऊपर एक्शन लिया है। और न सिर्फ एक्शन लिया है बल्कि टारगेट को कामयाबी से मार गिराया है। और उसके बहुत सारे पैगामात हैं। नंबर 1, इंडिया को सुपीरियरिटी किसी किस्म की हासिल नहीं है। नंबर 2, हम विजिलेंट हैं, हम तैयार हैं। हमें अंदाजा है कि आपने कोई शरारत करनी है, आपने कोई गड़बड़ करनी है, वो आप मीडिया के जरिए, खबरों के जरिए ऐलान करें या हमारी अपनी असेसमेंट हो, बहरहाल हमें इस चीज का अंदाजा है। खबर यह है कि लाइन ऑफ कंट्रोल के ऊपर इंडिया की तरफ से कुछ कोशिश की जा रही थी और कोशिश ये थी कि ड्रोन का इस्तेमाल किया जा रहा था। अब वो जो ड्रोन है आया, उसको इस तरीके से किया जाना मकसूद था कि पाकिस्तान के ऊपर कोई एक्शन लिया जाता। मिसाल के तौर के ऊपर जो है आप उसको यूं कह लीजिए कि आप कोई वो करना चाहते थे, जासूसी करना चाहते थे, या फिर आप ये चाहते थे कि पाकिस्तान के हवाले से दाखिल होके कोई आप वो हमला करना चाहते थे और फिर आप दुनिया को बताते कि देखो हमने पाकिस्तान के अंदर क्या किया है। तो इल्ला माशाल्लाह खबर यह है कि इन्होंने तो जो करना था सो करना था। लाइन ऑफ कंट्रोल के ऊपर जो है वो दावा किया गया है कि पाकिस्तान ने इंडिया का ड्रोन जो है वो मार गिराया है लाइन ऑफ कंट्रोल के ऊपर। और ये मुख्तलिफ जो अकाउंट्स हैं जो मिलिट्रीज को या वॉर को रिपोर्ट करते हैं, ये उनकी जानिब से लाइक क्लैश वॉर नामी अकाउंट है, वो दावा कर रहा है कि पाकिस्तान ने वो ड्रोन मार गिराया है और उसका ताल्लुक पाकिस्तान से नहीं है। अब वो ड्रोन के हवाले से जहां तक खबर है तो पाकिस्तान जो है उसके ऊपर कोई ऑफिशियल वर्ड नहीं कह रहा कि हमने मार गिराया है, या हो सकता है वो कहते जी हमने तो ये अपना काम पूरा कर लिया था। आप जानते हैं कि चूंकि सैटेलाइट के जरिए वो सारी चीजें जाती हैं, तो पाकिस्तान ने कामयाबी के साथ उसको मार गिरा के पैगाम भेजा है। और इंडिया में ऑलरेडी वो सर जोड़ के बैठे हुए हैं। कभी उनका सीडीएस उनके डिफेंस मिनिस्टर के पास जा रहा है, कभी आर्मी चीफ जा रहा है, कभी डिफेंस मिनिस्टर अपने मोदी के पास जा रहा है। और उसके बाद आज इन्होंने वहां पे न्यू दिल्ली के अंदर जो है अपनी जो पार्लियामेंट की कमेटी है उसके ऊपर, डिफेंस के ऊपर, उसका आज इजलास था स्टैंडिंग कमेटी का। वहां पे राहुल गांधी भी शरीक थे और इतलात ये है कि वो इजलास कंक्लूड हो गया है। अब उस इजलास में उन्होंने फैसला क्या किया है या उसका एलामिया क्या है वो अभी तक सामने नहीं आया, क्योंकि अपोजिशन जो राहुल गांधी है वो ऑलरेडी ये कह चुके हैं जी जो भी मोदी सरकार करेगी हम उसके साथ खड़े हैं। तो अगर इंडिया की पूरी गवर्नमेंट और अपोजिशन इकट्ठी खड़ी है तो बतौर पाकिस्तानी हम इकट्ठे क्यों नहीं खड़े? हम भी इकट्ठे खड़े हैं, हम भी बतौर कौम उनको जवाब देंगे। अब एक जानिब ये है, फिर उनके जो अपने एमपी हैं मनोज, उन्होंने मोदी से रिक्वेस्ट की है कि आपसे ना बात नहीं बन रही तो आप मेहरबानी करें, आप पार्लियामेंट का एक सेशन बुलाइए ताकि हम वहां पे इसको डिस्कस कर सकें। मेरा ख्याल है कि अगर आपने मकबूजा जम्मू कश्मीर की असेंबली का इजलास बुला के वहां पे एक करारदाद से बात नहीं बनी तो आप जो है वो लोकसभा का या राज्यसभा का इजलास बुला लीजिए। और अगर वहां पे भी कोई करारदाद या उस किस्म की चीजें आपने करनी है तो मेरा ख्याल है हमें कोई एतराज नहीं, आप जरूर कर सकते हैं। लेकिन हम आपके साथ ये जो अभी कर रहे हैं हम आपके साथ वही करेंगे और हमें उस बारे में किसी किस्म का कोई इबहाम मौजूद नहीं है। हाँ, 2 खबरें और हैं जिससे अंदाजा लगाइए जब लोग समझते हैं कि हम क्यों इंडिया के हवाले से इतना वो स्टांस ले रहे हैं। दुनिया के अंदर इस वक्त दुनिया की 5वीं बड़ी जो मिलिट्री स्पेंडिंग है जो फौज के ऊपर लगाई गई है वो 2024 के अंदर इंडिया है, जो SPRI का डाटा है। और उनके मुताबिक उन्होंने पिछले साल की निस्बत जो है 1.6% का इजाफा किया, यानी हंड्रेड्स ऑफ बिलियंस ऑफ डॉलर्स जो हैं वो ऑलरेडी स्पेंड कर रहे हैं। मैंने आपको बताया था कि उन्होंने आज इंडिया और फ्रांस ने एक डील करनी है, उन्होंने साइन कर दिए हैं 63,000 करोड़ रुपया।
یعنی $7.4 بلین کا انہوں نے 26 رافیل طیارے خریدنے کے حوالے سے بتایا جو انہیں 2029 سے 31 کے درمیان ملیں گے. اور یہ سب کیوں کیا جا رہا ہے؟ یہ اسی لیے کیا جا رہا ہے ہمیں دبانے کے لیے. لیکن کوئی بات نہیں ہے, ہم مکمل طور پہ اس کو تیار ہیں. اب صورتحال یہ آ گئی ہے کہ انڈیا کے جو مختلف اکاؤنٹس ہیں, مثال کے طور پہ وہ آدتیہ جو کال ہے جو وہاں پہ ٹی وی 9 کے ایگزیکٹو ڈائریکٹر ہیں, اگر وہ جھوٹی خبریں پھیلانے کے اوپر فیک نیوز, مس انفارمیشن اور ڈس انفارمیشن دے کے سمجھتے ہیں کہ پاکستان کے حوالے سے انہوں نے کچھ اپنی جنگ لڑنی ہے, تو پھر آپ کے بس کی بات نہیں ہے. مثال کے طور کے اوپر انہوں نے خبر دی, انہوں نے کہا دیکھیں جی وہ نہ پاکستان کے اندر جو فوج ہے وہ انڈیا سے اتنے ڈرے ہوئے ہیں کہ انہوں نے انڈیا سے لڑنے سے انکار کیا ہے, اور اس کے ساتھ ہی انہوں نے جو اپنی فوج کی نوکریاں ہیں وہاں سے انہوں نے کیا کہتے ہیں کہ استعفے دینے شروع کر دیے. یہ ایک بےہودہ خبر ہے. فوج کے سیاسی کردار کو لے کے, ان کی بہت ساری چیزوں کو لے کے میرا خیال ہے کہ خاکسار ان لوگوں میں ہوگا جو بڑے اٹھ کر اور کھینچ کر سوال کرتے ہیں, لیکن وہ ایک اور معاملہ ہے. جب دشمن سے بات, چونکہ فوج کا کام ڈیفنس کرنا ہے, فوج کا کام جو کانسٹیٹیوشن انہیں کہتا ہے کہ آپ نے آئین کے تحت دفاعی کام کرنا ہے, تو جب دفاعی کام کریں گے تو ہر پاکستانی کہے گا ویری گڈ, ٹکا کے کرو. اب انڈین میڈیا کے یہ جو لوگ ہیں یہ اس قسم کی جھوٹی خبریں پھیلاتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. اب میرے سامنے ایک جو ہے وہ لیٹر آیا ہے جس میں ذرا جھوٹ پہلا وہ دیکھیے گا. انہوں نے کہا جی leading huge request for resignations and desertion among army personnel from کیا لکھا گیا ہے, to لکھا گیا to all ranks Pakistan Armed Forces from Major General فیصل محمود ملک ہلال امتیاز ملٹری DG ISPR. الو کے پٹھو, جھوٹ بولنا ہے, کچھ فیک نیوز دینی ہے تو انسان کے بچوں کی طرح دو. آپ کو اگر پاکستان کو اپنا دشمن سمجھتے ہو نا, تو اگر دشمن ملک کے DG ISPR کا ایگزیکٹ نام بھی آپ کو نہیں پتا اور آپ کو یہ نہیں پتا تو آپ نے سوا جنگ لڑنی ہے. اچھا, اس سے سب سے جو دلچسپ بات ہے وہ کیا ہے, وہ انہوں نے لکھا جی سب سے نیچے اینڈ پہ جو میں نے کیا ہے, پاکستان زندہ باد. اب میں آپ کو صرف اتنا بتانا چاہتا ہوں, پاکستان میں ہم زندہ باد کہتے ہیں. زندہ باد عام طور پہ ہندی بولتے ہیں, انڈین موویز کے اندر آپ کو دکھائی دے گا. ہم جو ہے پھر بولتے ہیں, انڈینز پھر بولتے ہیں, تو کم از کم یہ تو نہ کرے. پھر ان کا جو وی آن نیوز ہے وہ کریں جی ڈیڈ پاکستان آرمی چیف جناب منیر فلی دا کنٹری. یعنی اس قسم کی خبروں کے ساتھ اگر آپ نے پاکستان کا مقابلہ کرنا ہے تو بابو بھیا آپ کے بس کی بات نہیں ہے, اپنے بڑوں کو بلا لیجئے. یہ فیک نیوز سے بات آپ کی جو ہے وہ نہیں بنے گی. اب اگلی خبر, میں نے آپ کو بتایا تھا کہ یہ پاکستان کو انگیج کرنا چاہتے ہیں یہاں پہ افغان طالبان کے ساتھ. کل ان کا ایک ڈپلومیٹ ملا, تاثر یہ تھا کہ پاکستان کو تنگ کرنا مقصد تھا. تو کوئی بات نہیں, ہم تنگ نہیں ہوں گے. ایک تو ہم نے کل 54 لوگ جو ہیں وہ ان 54 لوگوں کے حوالے سے خبر آئی کہ وہ جناب ان کا علاج ہوا ہے. تو ابھی اگلے 24 گھنٹوں میں ایک اور خبر ہے کہ ہم نے افغان طالبان جو انڈیا کے ساتھ جو ہے وہ چیزوں کو کر رہے تھے, تو ان کے ساتھ مزید 17 لوگ جو افغانستان کی سرزمین استعمال کرتے ہوئے پاکستان میں داخل ہونا چاہتے تھے اور ایسی صورتحال کے اندر ایسی کارروائیاں کرنا چاہتے تھے جس سے ذرا پاکستان میں پریشانی کا باعث بنتی یا انڈیا کو پیغام جاتا کہ پاکستان تو اپنے اندرونی معاملات کے اندر الجھا ہوا ہے, تو آج 17 مزید لوگ جو ہیں بارڈر کے اوپر جو پاکستان میں داخل ہونا چاہتے تھے, دراندازی کرنا چاہتے تھے, ان کو مارا گیا. تو مجموعی طور پہ ہم نے پچھلے 48 گھنٹوں کے اندر 71 لوگ جو حملے کی نیت سے یا اس کوشش میں یا ٹی ٹی پی کا گروپ کی صورت میں پاکستان میں آ رہے تھے, پاکستان نے ان کو اڑا دیا ہے. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ افغان طالبان کو 24 گھنٹے سے پہلے یہ تحفہ ملا ہے. اور اس کے ساتھ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جو بی ایس ایف ہے وہ سینکڑوں کلومیٹر دور جو ان کی وہ بارڈر لائن ہے اس پہ ان کو سیکیورٹی کو ٹائٹ کر رہے ہیں. تو سیکیورٹی کو ٹائٹ ضرور کریں. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ معاملہ ابھی ختم نہیں ہونے والا. آپ ادھر سے پنگا لیں گے تو آپ کو ادھر سے جواب دیں گے, ادھر سے کریں گے تو یہ میچ چلے گا. پاکستان, میں بار بار کہتا ہوں, پاکستان نیپال نہیں ہے, پاکستان سری لنکا نہیں ہے, پاکستان بنگلہ دیش نہیں ہے. اگر آپ ایسی کوشش کریں گے تو آپ کو جواب پہلے بھی ملا ہے اور انشاءاللہ آئندہ بھی ملے گا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.